وبركاته السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام سبحان الله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين वाइज़े कौम की वो पुख्ता ख्याली न रही वाइज़े कौम की वो पुख्ता ख्याली न रही बरके तबई न रही शोला मकाली न रही रह गई रस्म अजा रूहे बिलाली न रही रह गई रस्म अजा रूहे बिलाली न रही फलसफा तो रह गया तलकीन गजाली न रही मस्जिदें मुर्सिया खाहे के नमाजी न रहे मस्जिदें मुर्सिया खाहे के नमाजी न रहे यानी वो साहिबे औसाफे हजाजी न रहे। हजरत गिरामी आइए हम सब मिलकर इंतहाई खुलूस व मोहब्बत और जज्बे न्याजमंदी के साथ गुंबदे खजरा की जानिब लौ लगा कर भीख देने वाले आका व दाता मदीने के ताजदार दोनों आलम के मालिक मुख्तार शहनशाही वक़ार रहमतल आलमीन तहा व यासीन अनीस बेकसा चारा सास दर्दमंदा कौनैन में सबसे अनोखे व निराले दाई हलीमा की गोद पाले सय्यदी आमिना की राज दुलारे हजरत अब्दुल्ला की जिगर पारे यानी हुजूर अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकसपना में दुरूद व सलाम का नजराना अकीदत पेश कीजिए और पढ़िए बावाज़े बुलंद दुरूद मौलाना मोहम्मद हज़रत गिरामी आज लोग फरामीन इस्लाम पर अमल करने के बजाय अंग्रेजी कल्चर और मगरबी तहजीब के दलदल में फंसते जा रहे हैं। आज हम यहूद व नसारा की इत्तिबा में एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश में लगे हुए हैं। हज़रत गिरामी गौर कीजिए कि आज वो कौन सी बुराइयाँ हैं जो हमारे मुस्लिम माशरे में मौजूद ना हो, आज वो कौन सी खराबियाँ हैं जो हमारे मुस्लिम माशरे में परवान न चढ़ रही हो। शराब नोशी देखो तो हमारे माशरे में, जुआबाजी देखो तो हमारे माशरे में, जिनाकारी की गर्म बाजारी देखो तो हमारे माशरे में, बेअदबी व गुस्ताखी देखो तो हमारे माशरे में, गर्जे की आज सारी बुराइयाँ और बदआमालियाँ हमारे मुस्लिम माशरे में देखने को मिल रही है। हजरत ग्रामी कभी आपने सोचा कि झूठ बोलना कितना बड़ा गुनाह है, शराब पीना कितना बड़ा गुनाह है, जुआ खेलना कितना बड़ा गुनाह है? तो हजरत ग्रामी आइए इन सब गुनाहों की सजा और अजाब हदीस पाक की रोशनी से समाप्त कीजिए। झूठ के ताल्लुक से हम सब की आका व मौला हुजूर ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इन्नल किज़्ब फुजूर व इन्नल फुजूर यहदी इलन नार, कि बेशक झूठ फिस्को फुजूर है और फिस्को फुजूर दोजख में ले जाने वाला अमर है। दूसरे हदीस पाक में रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इदा कज़बल अब्द तबाअद अनहुल मलक मीलन मिन नतन मा जाए भी, कि जब बंदा झूठ बोलता है तो उसकी बदबू से फरिश्ता एक मील दूर भाग जाता है। एक और तीसरे हदीस पाक समाप्त कीजिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि ए यकूनुल मोमिनो जबानन, क्या मोमिन बुज़दिल हो सकता है? قال نعم, तो हुजूर ने फरमाया कि हाँ मोमिन बुज़दिल भी हो सकता है। फिर अर्ज किया गया ए यकूनुल मोमिनो बखीलन, क्या मोमिन बखील भी हो सकता है? तो हुजूर ने फरमाया कि نعم, हुजूर ने फरमाया कि हाँ मोमिन बखील भी हो सकता है। फिर अर्ज किया गया अयकून मोमिनो कज़्ज़ाबन, क्या मोमिन झूठा हो सकता है? तो हुजूर ने फरमाया कि ना ला, हुजूर ने फरमाया कि मोमिन झूठा नहीं हो सकता, झूठ बोलना मोमिन की शान नहीं।
अब आइए कि बुग्ज़ो कीना करना कितना बड़ा गुनाह है। अनु हुज़ैफा था قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يدخل الجنه قطات حضور صلى الله تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چگل خور جنت میں نہیں جائے گا۔ ایک اور دوسری حدیث پاک میں رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شرار عباد اللہ المشاؤون بالنمیمہ المفرقون بین الاحباء کہ خدا تعالی کے بدترین بندے وہ ہیں جو لوگوں کے درمیان چگل خوری کھاتے پھرتے ہیں اور دوستوں کے درمیان جدائی ڈالتے ہیں۔ ایک اور تیسری حدیث پاک میں رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان صاحب الغیبت لا یغفر له حتى یغفر له صاحبه یعنی غیبت کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالی نہیں معاف فرمائے گا جب تک کہ وہ شخص اس کو معاف نہ کرے جس کی غیبت کی گئی ہو۔ اب حسد کرنا کتنا بڑا گناہ ہے۔ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یاکم الحسد فان الحسد یاکل الحسنات کما تاکل النار الحطب کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اب اپنے آپ کو حسد سے بچاؤ کیونکہ حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتی ہے جس طرح آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ بے شک بے شک۔ اور بغض و کینہ کرنا کتنا بڑا گناہ ہے تو رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یورد اعمال الناس فی کل جمعہ مرتین یوم الاثنین و یوم الخمیس فیغفر لکل عبد مومن الا عبد بینہ و بین اخی شانہ فیقال ادرکو ہذین حتا یفیا۔ بے شک۔ بندوں کے اعمال ہر ہفتہ میں دو مرتبہ پیش کی جاتے ہیں پیر اور جمعرات کو، پر ہر بندے کی مغفرت ہو جاتی ہے سوائے اس بندے کے جو اپنے کسی مسلمان بھائی سے بغض و کینہ رکھتا ہے۔ اس کے متعلق حکم دیا جاتا ہے کہ ان دونوں کو چھوڑے رکھو جب تک کہ وہ آپس کی عداوت سے باز آ جائیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ وسلم۔